بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ رضا علی احمد یوٹیوب چینل میں تمام ناظرین کو خوش آمدید۔ سارے میں خدا واسطے معاف کیتے صاحب کوئی ایک آنے کا کوئی جرمانہ کوئی ارجانہ کوئی چیز نہ بچی نو نہ بچے نو اسی جان کے سارا رب جانے اللہ تعالیٰ کوئی چیز نہ کوئی بندہ ڈیمانڈ نہیں کر سکتا۔ باقی دونوں پارٹی نے جڑیاں کوئی شکایت ہوئے تے اساں انہاں نال کرنا ساڈے نو کوئی کسے گل کو کوئی گل نہیں ساڈے نال گل کریے پھر میں کہنا پیا کوئی بندہ انہاں چیزاں دی ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ جب بھی ہم کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن آ جائے۔ شکریہ۔ ناظرین، اگر آپ بھی اپنے علاقہ کے کسی ڈان، کسی سیاستدان یا کسی سماجی شخصیت کی ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں یا اپنا نمبر کمنٹ سیکشن میں دے دیں، میں خود آپ سے رابطہ کر لوں گا۔ پہلے بھی کر لو دوسرا طریقہ لگا کوئی گل نہیں دوبارہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی ایک دعا جس کو قرآن کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، جس میں ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں رب اجعل ھذا البلد آمنا، کہ یا اللہ میرے شہر کو، میرے بلد کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ جنہوں نے امن کی اس ہماری کوشش کو لبیک کہا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے دونوں نے ایک دوسرے کو معاف کر دیا ہے۔
इस लड़ाई को तकरीबन 20 बरस हो चुके हैं, तकरीबन 4 कत्ल हो चुके हैं अब तक और 8 के नज़दीक लोग जख्मी हो चुके हैं। और अल्लाह के फजल से 5 महीनों की एक मेहनत है जो आज रंग ला रही है। और अल्लाह तबारक व तआला इन दोनों फरीकैन को जज़ाए खैर अता फरमाए कि जिन्होंने अमन की तरफ जा रहे हैं, ये इसकी आखिरी इंतहा तक पहुँच गए हैं। अल्लाह तबारक व तआला इनको ज़्यादा तरक्की अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। लेकिन ये जो राज़ीनामा है ये हम कुरान पर करेंगे इंशाअल्लाह। और अब ये मसले में आ चुके हैं, पहले बात हो चुकी है। दूसरी बात ये है कि ये राज़ीनामा है जो इससे पहले किसी जगह पर हमने खुफिया कोई मुलाकात नहीं कराई, सीधे हमको उनको मस्जिद में लेकर आए हैं और यही होगा जो कुछ होगा अल्लाह के रज़ा के लिए ये दिल साफ करेंगे, उसके लिए हमने एक अहदनामा लिखा हुआ है। उसके मुताबिक दोनों अफराद के 3-3 फरीक हैं जो वो अलग-अलग खड़े हो जाएं, उनके सामने ये पढ़ा जाएगा, कुरान पर इसका हल्फ लिया जाएगा, उसके बाद दुआ की जाएगी इंशाअल्लाह। ये हल्फनामा है कि मैं कुरान पर हाथ रख कर दिल से अहद कर रहा हूँ कि मैं और मेरी फैमिली के मेंबर में से कोई शख्स अहद शिकनी नहीं करेगा और ना ही आज के बाद एक दूसरे को नुकसान पहुंचाया जाएगा और ना ही दरपरदा नुकसान पहुंचाने की कोई साजिश की जाएगी और ना ही दोनों फरीकैन दुश्मनी में साथ देने वालों और पास बैठने वालों को नुकसान पहुंचाएंगे और ना ही इनके बारे में कोई साजिश करेंगे। अभी मैं गुजारिश करता हूँ भाई गुलजार साहब को और इनके जो मामून है जो 2 अदाकार खड़े हो जाएंगे इधर और दूसरे भाई पप्पू साहब और भाई किसान साहब इधर आ जाएंगे से ये बात है जो जॉइंट पार्टी है। रियाज साहब बाकी बह जाओ, सारे बंदे बाकी बह जाओ। ਇੱਧਰ ਆਪਣੇ ਹਾਫਿਜ਼ ਰੁਸਤਮ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦ ਚਾਚੇ ਰਿਆਜ਼ ਜ਼ੁਨੈਰ ਸਾਹਿਬ, सैयद फैज़ुल हसन शाह साहब, सैयद हबीब शाह साहब, सारिਆਂ ने बहुत ज़्यादा मेहनत कोशिश की है तो अल्लाह ताला ने अज सानू सारिਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠਿਆਂ भालिया है। मैं रजवान उर्फ पप्पू, चौधरी गुलजार उर्फ साहब, दोनों भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना कि जिन्होंने साड़ी लाज रखी, साड़ा मान रखा, साड़ी गल मनी है। बाकी गल जी रह गई राजीनामे की, वो असी इंशाअल्लाह पहले दिन ही तय किया कि इन्हों का कुरान पाक से राजीनामा करना है। जोड़े साहब साढ़े नाल गए सी मस्जिद विच, उन्होंने सारिਆਂ ਨੂੰ इलम है। बाकी जोड़े पंडाल च लोग तशरीफ लियाए उन्होंने इस गल का इलम नहीं है भी। ये राजीनामा कुरान पाक से होया, दोनों फरीका ने कुरान पाक से हलफ दिता है कि असी अज तो बाद एक दूजे को नुकसान नहीं पहुँचाने। दूसरा कि साढ़े नाल जिहड़े साढ़े संगी साथी है वैर विच जिहड़े नाल चलते रहे हैं, साढ़े ना उन्होंने कोई नुकसान पहुँचाएगा और ना कोई डर परदा साजिश करेगा। ठीक है, इस गल के ऐद होया अल्लाह ताला इन्होंने अज कायम रखे और इस पिंड विच अमन कायम रखे। असी सारे इंशाअल्लाह कोशिश करांगे अल्लाह ताला सानू मजीद तौफीक दे। जिहड़े साढ़े भाई होर भी मजीद इस तकलीफ मुसीबत विच हैं उन्होंने भी असी कोशिश करांगे अल्लाह ताला उन्होंने भी करम करे, उन्होंने भी सुलह हो जाए। बाकी सारे मेहमानों का शुक्रिया अदा करने जनाब, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। रज़ा अली अहमद के मौजूद नाजरीन, इस तरह के कहानियाँ
افسانے اور ہسٹری وغیرہ سنا کریں اور دوستوں سے شیئر کیا کریں تاکہ آپ ان سے عبرت حاصل کر سکیں، کیونکہ لڑائی جھگڑے، دشمنداری اور اس طرح کے کسی کام میں کچھ نہیں رکھا۔ ضلع گجرات تو کیا پورے پنجاب میں ایسے بہت سارے لوگ آئے جنہوں نے بدماشی میں پورے پاکستان میں اپنا نام بنایا، مگر ان کا انجام یہ ہوا کہ وہ یا تو قتل ہو گئے یا کسی پولیس مقابلے میں مارے گئے۔ میری اللہ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور برے کاموں سے بچائے۔ پنجاب نے بہت سارے سورمے پیدا کیے مگر وہ پولیس مقابلوں کی نظر ہو گئے۔ اللہ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اسی کے ساتھ آپ کا خادم رضا علی احمد آپ سے اجازت چاہتا ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اتنی دیر کے لیے اللہ حافظ۔